चरवाहों ने जल्दी से जाकर मरियम और यूसुफ को और उस नन्हे बच्चे को चली में पड़ा पाया। बाप और बेटे और उनके के नाम से आमीन। हमारे खुदा यीशु मसीह का फजल, खुदा बाप की मोहब्बत और बाप की रफ़ाकत और शराकत आप सबके साथ हो। आपके साथ भी हो। यस्सु, माँ मरियम और मुकद्दस यूसुफ के पाक खानदान की ईद। आज हम बड़ी गर्मजोश के साथ और ईमानी जज्बात के साथ पाक खानदान की ईद मनाते हैं। पाक खानदान हम सब के लिए एक मिसाली खानदान है, जिसमें मुकद्दसा मरियम, हज़रत यूसुफ और खुदावन यस्सु मसीह है। खानदान एक माशरे की कुली बुनियादी इकाई है। खानदानों की एक ऐसी जगह है जहां हम सब एक दूसरे को एक ही जज्बात, एक ही रुतबे से देखते हैं और ज़िंदगी गुजारने का ढंग सीखते हैं। उसी खानदान में इंसानी मोहब्बत, कुर्बानी और माफ़ी का तजर्बा करते हैं। एक अच्छा इंसान बनने की कोशिश करते हैं। हम सब किसी न किसी तरह, किसी न किसी खानदान से जुड़े हुए हैं। इसीलिए हम एक खानदान में इंसानियत का दर्स सीखते हैं, ताकि खानदानी जिंदगी इंसान को उसके किरदार का आईना बता सके। और इसी तरह हम एक दूसरे को कबूल करने और हम एक खानदान में इस गिरजाघर में मौजूद हैं, ताकि खानदान की सूरत में एक अच्छे और मिसाली मसीही बन सके। हम सब कमजोर हैं, चाहते न चाहते हुए अक्सर गलती खताएं करते हैं। अक्सर अपने अल्फाज से, जुमलों से दूसरों की जिंदगी में मसाइल, परेशानियां और दुखा बायस बनते हैं। अक्सर हमारे अल्फाज दूसरों को घाव देते हैं। औकात के लिए खुदा से और एक दूसरे से माफी चाहिए। मैं गालमती खुदा और आप सबके सामने इकरार करता हूँ कि मैंने अपने ख्यालों, बातों, कामों में इस गफलत से बेशुमार गुनाह किए हैं। इसके मुकद्दसा मरियम हमेशा गवाही सब फरिश्तों और मुकद्दसों और आप सबसे इल्तिमास करता हूँ कि खुदा हमारे खुदा से मेरे लिए दुआ करें। पर रहम फरमाए, हमारे गुनाहों को माफ करे और हमेशा की जिंदगी में दाखिल करे। आमीन। Amen.
दुआ मांगे। ऐ परवरदिगार खुदा, तेरी तरफ से पाक खानदान हमारी बहुत प्यारा नमूना बना है। अपने कर्म से बख्श दे कि हम इस खानदान के घरेलू नेकियों और बाहमी मोहब्बत की तकलीफ करते हुए शादमानी के साथ तेरे ही घर में अपनी इनाम का लुत्फ उठाएं। मसीह हमारे खुदा के वसीला से तेरे साथ और रूह कुदस की वदानियत में खुदा है और हमेशा से हमेशा तक जिंदा रहता और सदा करता है। आमीन। हमारे लिए आज की पहली तिलावत यशूब बिन सरा की किताब उसका 3 बाब 2 से 6 और 12 से 14 आयत तक। आज की पहली तिलावत में इलाही हिकमत और इंसानी इखलाक की तालीम दी गई है और साथ बताया गया है कि माँ बाप की इज्जत और एहतराम हम पर फर्ज है, क्योंकि खुदा का खौफ और माँ बाप की इज्जत से ही एक मसीही कामिल बनता है। आज की तिलावत में हम सुनेंगे कि जो कोई अपनी माँ की इज्जत करता है वो उसकी मालिक है जो खजानों का ज़खीरा रखने वाला हो, और जो अपने बाप का अदब करता है वो अपने अयाम दराज पाएगा। खुदावंद ने अपने बाप को औलाद के लिए मौजूद किया और बेटों पर माँ के इख्तियार की तस्दीक की। जो अपने बाप की इज्जत करता है वो अपने गुनाहों का कफारा देता है और उनसे बाज रहता है और हर रोज उसकी दुआ कबूल की जाएगी। और जो कोई अपनी माँ की इज्जत करता है वो उसकी मानिंद है जो खजानों का ज़खीरा रखने वाला हो। जो अपने बाप की इज्जत करता है वो अपनी औलाद से खुश होगा और दुआ करने के दिन उसकी सुनी जाएगी। जो अपने बाप का अदब करता है उसके अयाम दराज हो जाएंगे और जो अपनी माँ को राहत देता है वो खुदावंद की फरमाबरदारी करता है। बेटा अपने बाप की उसकी बुढ़ापे में मदद कर और उसकी ज़िंदगी में उसको गमगीन ना कर, और अगर उसकी अक्ल कमज़ोर हो जाए तो उसको माजूर रख और अपनी कुव्वत की कसरत में उसकी हकारत ना कर, क्योंकि बाप की मदद फरामोश ना की जाएगी और उनके कसूरों की बर्दाश्त के लिए तुझे अच्छी सज़ा दी जाएगी। पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदा की बरकत।
3 बाब 12 से 21 आयत तक। आज की दूसरी तिलावत मुक़द्दस पौलुस रसूल कुलसियों की कलीसिया को मसीही खानदान में नई जिंदगी गुजारने, मसीही ईमान में मजबूत रहने और मसीही खानदानी जिंदगी के तकाज़ों पर अमल करने पर जोर देते हैं। और इसके साथ ही आज की दूसरी तिलावत खानदान में मसीही सकाफत को आम करने के लिए हमें दावत देती है कि हम दर्दमंदी, मेहरबानी, फरोतनी, हया, सब्र और माफ़ी का लिबास पहने। ऐ भाइयों, खुदा के मुकद्दस और प्यारे बरगज़ीदे होकर दर्दमंदी और मेहरबानी और फरोतनी और हया और सब्र का लिबास पहनो। और अगर कोई किसी पर दावा रखता हो तो एक दूसरे की बर्दाश्त करे और एक दूसरे को माफ करे, जैसे खुदावंद ने तुम्हें माफ किया वैसे ही तुम भी करो। और उन सब के ऊपर मोहब्बत को बांध दो, क्योंकि वो कमालियत का कमरबंद है। और मसीह की सलामती, जिसके लिए तुम भी एक बदन होकर बुलाए गए हो, तुम्हारे दिलों पर हुकूमत करे और तुम शुक्रगुजार रहो। और मसीह का कलाम तुम में बहुतात से रहे और तुम एक दूसरे को कमाल दानाई से तालीम दिया और नसीहत किया करो। और मज़ामीर और गीत और रूहानी तराने शुक्रगुजारी के साथ खुदा के लिए अपने दिल से गाया करो। और कलाम या काम जो कुछ किया करते हो, सब कुछ खुदावंद यीशु के नाम से किया करो और उसके वसीले से खुदा बाप का शुक्र बजा लाया करो। ऐ बीवियों, खुदावंद में जैसा मुनासिब है अपने शोहरों के ताबे रहो। ऐ शोहरों, अपनी बीवियों को प्यार करो और उनसे तल्ख मिजाजी ना करो। ऐ बच्चों, तुम अपने माँ बाप की हर एक बात में फरमाबरदार रहो, क्योंकि खुदावंद को यही पसंद है। ऐ वालिदो, अपने बच्चों को दिक ना करो ताकि वो बेदिल ना हो जाए। पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदा की बरकत हो। मसीह की सलामती तुम्हारे दिलों पर हुकूमत करे और मसीह का कलाम तुम में बहुतात से रहे। खुदावंद आपके साथ हो। आपके साथ भी हो। हमारे खुदावंद यीशु मसीह की अंजील बामुताबिक मुकद्दस लूका।
اس کا دوسرا باب 22 سے 40 آیات تک۔ اس وقت جب موسیٰ کی شریعت کے موافق ان کی طہارت کے دن پورے ہو گئے تو وہ اسے یروشلم میں لائے تاکہ اسے خداوند کے آگے حاضر کریں، جیسا کہ خداوند کی شریعت میں لکھا ہے کہ ہر ایک پہلوٹا بچہ خداوند کے لیے مخصوص ٹھہرے گا، اور ذبیحہ لائیں یعنی کمریوں کا ایک جوڑا یا کبوتر کے 2 بچے، جیسا خداوند کی شریعت میں لکھا ہے۔ اور دیکھو یروشلم میں شمعون نامی ایک آدمی تھا، اور وہ راست باز اور دیندار اور اسرائیل کی تسلی کا منتظر تھا، اور روح القدس اس پر تھا۔ اسے روح القدس سے آگاہی ہوئی تھی کہ جب تک تو خداوند کے منصور کو نہ دیکھ لے موت کو نہ دیکھے گا۔ وہ روح کی ہدایت سے ہیکل میں آیا، اور جس وقت والدین نے اس بچے کو یسوع کو اندر لائے تاکہ اس کے لیے شرعی فرائض ادا کرے، تو اس نے اسے گود میں لیا اور خدا کی حمد کر کے کہا، اے مالک، تو اپنے قول کے مطابق اب اپنے بندے کو امن سے رخصت کر، کیونکہ میری آنکھوں نے تیری نجات دیکھ لی ہے جو تو نے سب امتوں کے روبرو تیار کی ہے، غیر قوموں کے لیے انکشاف کا نور اور اپنی امت اسرائیل کا جلال۔ اور اس کے باپ اور اس کی ماں ان باتوں پر تعجب کرتے تھے جو اس کے حق میں کہی جاتی تھی، اور شمعون نے ان کے لیے برکت چاہی، اور اس کی ماں مریم سے کہا، دیکھ یہ اسرائیل میں بطیروں کے گرنے اور اٹھنے کے لیے اور ایسا نشان ہونے کے لیے مقرر کیا گیا ہے کہ جس کے خلاف کہا جائے، اور تیری اپنی جان کے اندر سے تلوار گزر جائے گی تاکہ بہت سے دلوں کے خیال کھل جائیں۔ اور عاشیر کے قبیلے میں حنا بنت فنویل ایک نبیہ تھی، وہ بہت عمر رسیدہ تھی اور اپنے کمال پن کے بعد 7 برس تک شوہر کے ساتھ رہی، اور اب وہ 84 برس کی تھی اور ہیکل سے جدا نہ ہوتی تھی، بلکہ روزوں اور نمازوں کے ساتھ بندگی کرتی رہتی تھی۔ اور اس نے بھی اسی گھڑی پاس آ کر خداوند کی حمد کی اور اس کی بابت ان سب سے باتیں کی جو یروشلم کی رہائی کے منتظر تھے۔ اور جب وہ خداوند کی شریعت کے مطابق سب کچھ کر چکے تو جلیل میں اپنے شہر ناصرت کو لوٹ گئے، اور وہ بچہ بڑھتا اور مضبوط ہوتا گیا اور حکمت سے معمور تھا، اور خدا کا فضل اس پر تھا۔ انجیل جلیل کے وسیلہ سے ہماری خطائیں مٹائی جائیں۔ مسیح خدا میں میرے عزیز بہنوں، بھائیوں، بزرگوں اور کچھ استاد بھی یہاں پر موجود ہیں، ان سب کو آپ سب کو بڑا دن مبارک ہو، اور اس کے ساتھ ہی آج پاک خاندان کی عید مبارک ہو۔ آج پاک خاندان کی عید ہے، اور پاک خاندان کی عید کے موقع پر جو آج کی پہلی تلاوت سراغ کی کتاب سے لی گئی ہے، ذمہ داریاں بتائی گئی ہیں بچوں کو، والدین کی ذمہ داری ہے کہ بچوں نے والدین کے ساتھ کیسی عقیدت اپنی محبت ظاہر کرنی ہے، والدین کے تابع رہنے ہیں، جیسے کہ تسنیہ شریف کی کتاب 6 باب میں اور خروج کی کتاب 20ویں باب میں ذکر کیا گیا ہے کہ تو اپنے باپ اور اپنی ماں کی عزت کر اور میں تیری عمر کو دراز کروں۔ اور جو والدہ کا احترام کرتا ہے وہ خزانوں کا مالک ہے، جو ماں سے پیار کرتا ہے، جو والد کا احترام کرتا ہے دراز عمر پائے گا۔ اور یہ بچے ہمارے جانتے ہیں، سمجھتے ہیں، اس کے باوجود کرنی کو یہ ہے جو اپنے ذہن اور دل میں من مانی اپنی کرتی۔ یہ رجحان ہے ہمارا، جتنا مرضی یہاں سے بتایا جائے، مناسبات بتائیں، کہانی بتائیں، لیکن اپنی فیوچر کا تعین ہے، اپنی زندگی کا تعین، اپنے آنے والی زندگی کا تعین یہ ہر نوجوان نے، بیٹے اور بیٹی نے اپنے طور پر کرنا ہوتا ہے۔ اس سے فیصلہ کرنے کہ اس نے کیا کرنا ہے۔ یہ بچے یہاں پر بیٹھے ہوئے تھے،
ان میں سے کتنے اپنی زندگی کو خدا کے لیے دیں گے, کتنے ہیں جو یہاں پر آ کے مقصد یہ ہے کہ خود فیصلہ کرنا ہے کہ آج یہاں پر موجود ہے, کل یہاں پر ہوں گے یا کسی اور بڑی ذمہ داری میں ہوں گے یا معاشرے میں کوئی اور اہم کردار ادا کر رہے ہوں گے. یہ انہوں نے فیصلہ کیا. آج کی دوسری تلاوت اور اس میں بیان کیا گیا کہ بچوں کو والدین کی ہمیشہ پیار کرنا ہے, ان کا حکم سننا ہے, ان کے تابع کرنا ہے, ان کی آواز کو سننا ہے. بچوں کو والدین کی آواز کو سننا ہے, اور سننا الہی صفت ہے. جو ماں باپ کی آواز کو نہیں سنتا وہ بھول جائے کہ وہ خدا کی آواز کو سنے گا. خدا کی آواز کو سننا آسان نہیں. خدا کی آواز کو وہی سنے گا جو پہلے اپنے ماں یا باپ کی آواز کو سنے گا. اگر اپنے ماں باپ کی آواز نہیں سنی تو خدا کی آواز کہاں سے سنی آپ؟ اس لیے سننا الہی صفت ہے. اور لیکن اگر والدین کمزور ہو, والدین اچھے نہ ہو, والد جو ہے وہ نشہ کرتا ہو, شرابی ہو یا اور کوئی برائیاں ہو اس میں, تو یا والدہ جو ہے وہ بیک بائٹنگ کرتی ہو, وہ چغلخوری کرتی ہو, لڑتی ہو, اپنے سسرال والوں سے لڑتی ہو, اپنے شوہر سے لڑتی ہو, ایسے صورتحال میں بچے کیا کریں؟ پھر بھی انہیں مسیح کے جیسے ہونا ہے, مسیح کے نقش قدم پر چلنا ہے. والدین جیسے بھی ہو, بچوں کو یہ حکمت و فہم آنے کی ضرورت ہے کہ وہ جو ہے اپنے والدین کے تابع رہیں, والدین سے پیار کرتے رہیں. اور میں بھی دیکھ رہا ہوں کہ بچے جو ہیں آج کی اس عبادت میں شاید 10% سے بھی کم بچے یہاں پر موجود ہیں. ریزن کیا ہے وہ شاید آپ بہتر جانتے ہیں, کیونکہ میں کافی سالوں کے بعد آیا ہوں یہاں پر, اس لیے مجھے اس بات کا تجزیہ نہیں ہے, جانتا نہیں کیا وجہ ہوئی کہ بچے جو ہمارے گھر میں سو رہے ہیں اور جتنے بھی بزرگ ہیں, بڑے ہیں, وہ یہاں پر موجود ہیں. بچوں کو تابعدار رہنا والدین, اور بچوں سے مراد یہ صرف چھوٹے بچے نہیں کہ یہی تابعدار ہوں گے. ان کے بارے میں کیا خیال ہے جو 50 سال کی عمر میں ہیں اور ان کے والدین 70-75 سال کی عمر میں ہیں اور وہ گھر میں چارپائی پہ پڑے, اور ہو سکتا ہے کہ جو بہو ہے اس کو وہ جو گھر میں صحن میں چارپائی باپے یا مائی کی پڑی ہے وہ اس کی ٹانگوں کو لگتی ہے, جدو یہ بھیڑ چلاتی ہے وہ اگے گوڑے کے منہی آتی ہے کہ تو بابا مائی مرن کے تو جگہ خالی, وہ انتظار میں ہو بہو. یہ والد وہ بچوں کو, والد بیٹا جو ہے وہ والدین کو نہ پوچھ رہا 50 سال کا ہوں چاہو یا 60 سال کا بھی بیٹا ہو, یہ نہ سوچے آپ بزرگ ہیں ہمارے بچے ہماری عزت نہیں کرتے, کیونکہ آپ نے جوانی میں اپنے والدین کی عزت نہیں کی. آپ 50 سال کے ہیں, 40 سال کے ہیں, 60 سال کے ہیں, اور آپ کے بچے اور آپ کے پوتے پوتیاں دیکھ رہے ہیں کہ آپ کیا کر رہے ہیں. نہ الزام دے کہ بچے ایسے ایسے کریں گے, بچے آج کل کے اچھے نہیں ہیں, بچے وہ بات نہیں مانتے, فلاں نہیں کرتے, فلاں نہیں کرتے. نا بچوں پر کیوں الزام دینا؟ میں نے کیا کیا؟ میں نے اپنے والدین کے ساتھ رویہ کیا رکھا؟ جو میں نے رکھا ہے وہی آگے بچے بھی کریں گے. اگر آپ نے اپنے والدین کے ساتھ رویہ اچھا نہیں رکھا, آپ کی عمر 40 سال 35 سال 50 سال ہے, 55 سال ہے, 60 سال ہے, اور آپ کے والدین والد والدہ کوئی بھی گھر میں موجود ہے, آپ کے ان کے پاس نہیں بیٹھتے تو بھول جائیں کہ آپ کے بچے آپ کے پاس بیٹھے ہیں. سو اس لیے پہلے اپنے آپ کو تبدیل کرنا ہے, یہ ضروری ہے. آج کی دوسری تلاوت کی طرف آتے ہیں. آج کی دوسری تلاوت میں بھی پولس جو ہے وہ بات کر رہے ہیں کلسیوں کے کسی گرامت میں کہ جو ہمارا لباس ہے وہ حیات دار ہو, وہ اس میں جو ہے محبت ہو, شرم ہو, حیا ہو, حیا کا کمر بند باندھے ہو. تو وہ تمام جو ہمارے ثقافت کی اقدار ہیں ان کی بات کرتے ہیں کہ جب ہم بات چیت کریں ہمارے جو اخلاق جو ہے وہ بہترین ہو. اور یہ تبھی ممکن ہے جب والدین گھر سے شروع کرتے ہیں. والدین نہیں کریں گے تو بچے نہیں کریں گے, مشکل مرحلہ ہے. آج کی انجیل مقدس پر آتے ہیں. پہلی تلاوت پر تھوڑا کم بات چیت کر رہا ہوں, لیکن خاص طور پر آج انجیل مقدس پر بات چیت کروں گا کیونکہ 4-5 نکات بہت ہی اہم ہیں. پہلی بات آج کی جو مقدس لوکا ہمارے سامنے لے کر آیا,
मुकद्दस लूका जो है हमेशा बात करता है गरीबों की, बात करता है खुशखबरी की, बात करता है मेडिसिन की। डॉक्टर है, हकीम है, तबीब है, इसलिए तो इलाज की बात भी करता है, लेकिन आज वो कुछ और निजात के पहलू बता रहा है। और उसमें शरीयत का जिक्र कर रहा है कि जब तहारत के दिन पूरे हो गए तो वो उसे यरूशलेम में लाए ताकि उसे खुदाम के आगे हाजिर करे, जैसे कि खुदाम की शरीयत में लिखा है। सो मुराद क्या, हजरत यूसुफ और मुकद्दसा मरियम अपनी शरई जिम्मेदारियों को पूरा कर रहे हैं। वालिदैन अपनी जो मजहबी जिम्मेदारियां हैं उनको पूरा कर रहे हैं। अगर वालिदैन मजहबी जिम्मेदारियों को पूरा करेंगे, माँ बाप गिरजा कराएंगे, मजहबी जिम्मेदारी क्या है भाई, घर में दुआ करना, हर शाम को मिलकर मियाँ भी बैठ कर दुआ करें। अगर शौहर नहीं बैठता तो खातून जो है वो बीवी और उस माँ जो है दुआ बैठ के करे। बाप एक दिन, दूसरे दिन, चौथे दिन वो बैठे दुआ करें। और शौहर दुआ करता है, आस्ता आस्ता खातून भी, उस बीवी भी दुआ करें। और वालिदैन दुआ करते हैं, बच्चे भी दुआ करते हैं। वालिदैन दुआ करते रहेंगे, बच्चे देख देख के आस्ता आस्ता तो यीशु हो जाएंगे और उनकी जिंदगी में पहलू रहेगा, याद रहेगा कि हमारे लोग ऐसे दुआ करते थे और हमने भी ऐसे दुआ करना, चाहे वो बात भी करें लेकिन करेंगे जरूर। सो ये बच्चे जो है वालिदैन से सीख रहे हैं, ना बच्चों पर इल्जाम देना कि बच्चे हमारे ऐसे हैं। सो पहली बात ये कि ये जोड़ा जो है, ये खानदान जो है अपनी मजहबी जिम्मेदारियों को पूरा कर रहा है और ये हमें मजहबी जिम्मेदारियां जो है खानदानों में ये पूरी करनी है। इसके साथ ही ये यहाँ पर जब खुदा की हज़ूरी में आए हैं और शरीयत के मुताबिक पहलौटा जो बेटा है जो वो खुदा की नजर करना होता था, इसके साथ ही वो नजराना लेकर आए एक उंगलियों का जोड़ा या कबूतर के दो। मैं अक्सर ये ना जब चर्च में काम करता था ऑल्टर सर्वर के तौर पर या उसके इंचार्ज के तौर पर ज़्यादा में, तो घर में कभी कोई प्रोग्राम होना तो मैंने कहना मास्टर जी को पता ही है, मास्टर जी हमारे घर के लिए दुआ करते हैं, तो जब सालगिरह है या अम्मी की शादी के एनिवर्सरी या कुछ और है या कोई बीमार है, तो मैं सोचता मास्टर जी को खुद ही नाम लिख देना चाहिए। उनको ज़रूरत नहीं है पैसे देंगे, मास पैकेट देंगे तो फिर वो नाम लिखेंगे। तो हम तो काम करते हैं गिरजाघर में, तो मास्टर जी को वैसे दुआ फादर को कहना चाहिए इनके लिए आज बात कुर्बानी गुजारें। सो मैं ये सोचा करता था, लेकिन फिर बाद में पता चला नहीं जी, जो कुर्बानी होती है ना वो मखसूस होती है। कुर्बानी काहिन अदा करता है और कुर्बानी की इवज़ वहाँ पर कुछ ना कुछ देना होता है। शरीयत में जैसे कुमरियों का जोड़ा हो, कबूतर के 2 बच्चे हों या ऐसे कोई और चीज़ हो, वो उसके बराबर या देना लाज़िम है। इनकी दुआ भी करनी है ना, दुआ भी करेगी, फादर दुआ भेज देने पैसे दान देते हैं, मास्टर जी हमारा नाम लिखेंगे और फिर उनके लिए दुआ होगी। नहीं, ये भेजने की बात नहीं, ये शरीयत के मुताबिक है कि भाई ये हदिया दिया जाएगा और इसके इवज़ हमारी अक़दस कुर्बानी गुजरानी चाहिए। और ये मेरा ईमान है, ये मेरा तजुर्बा है। मुझे 16वां साल है काहिन बने हुए और मैंने ये तजुर्बा किया है कि जब भी किसी खानदान के लिए मुसलसल मैं पाक कुर्बानी गुजराता हूँ, खुदा उनके मसाइल को हल करता है। मैं जाम के में था तो वहाँ पर हमारी बहन है बाजी सितारा, और उसने रेगुलर मुझे कहना फादर जी मेरे पाक मासी के लिए बुलाना, और जब पाक मासी उनके लिए करनी कोई भी मसला होना उनके लिए वो उनका हल हो जाना। कहना फादर जी आपने 3री-4थी पाक मास की थी तो मैं ये मसला हल हो गया। तो ये है कि जब आप काहिनों को ये जिम्मेदारी दें, काहिन से कहें कि भाई फादर जी का ये मुनाद से कहें कि हमारी ये काहिन से कह के इतनी पाक माँ से हमारे खानदान के गुजारने जाए। कोई भी परेशानी हो, कोई बीमारी हो, दुख हो, और ईमान रखें कि जब अक़दस कुर्बानी गुजारी जाती है हमारे लिए तो खुदा जो है वो हमारी मदद करता है। जैसे शरीयत के मुताबिक है लोग कुर्बानियाँ अदा करते थे बैलों की, बछड़ों की, लेकिन चूंकि मसीह कुर्बान हो गया हमारे लिए, इसलिए वहां पर मसीह खुदा खुद हमारी कुर्बानियों को पेश करता है इलाही ज़ात खुदा बाप के सामने। और वहां पर जो काहिन है वो खुदा यीशु मसीह की जगह पर होते हुए उस कुर्बानी को अदा करता है।
کائن بذاتے انسان ہوتے ہوئے اس میں اتنی ہمت نہیں، طاقت نہیں کہ وہ اقدس قربانی گزرانے، چونکہ اسے محسوس کیا گیا ہے اور اس خاص لمحے میں کاہن نہیں بلکہ خدا یسوع مسیح خود موجود ہوتا ہے، خود خدا یسوع مسیح قربانی ادا کرتا ہے۔ اس لیے بات کرنے کا مقصد ہے کہ یہ کبھی میں سوچتا تھا ایسے، اور ابھی وقت کے ساتھ ساتھ جب کہانت کی علم حاصل کیا، تھیولوجی کی، پھر پتہ چلا کہ نہیں بھائی یہ باتیں کچھ اس طرح کی چلتی ہیں۔ بہرحال تو یہ پہلی بات ہے کہ ذمہ داری۔ دوسری اس میں بات، اہم بات، کہ یہ ایک بزرگ ہے وہاں پر جو اس کا نام شمعون ہے، اور وہ ہیکل میں موجود ہے، کافی عرصے سے ہے، اور یہ بندہ جو ہے یہ بزرگ ہو گیا۔ یہ نہیں سوچ رہا کہ یار زندگی میں میرے بڑے دکھ پائے، بڑی مصیبتوں، بچے نے بڑا تنگ کیا، فلاں ہو گیا فلاں ہو گیا، کی دسیتا بڑا دکھی ہوں میں۔ اس کے پاس دکھ نہیں ہے، اس کے پاس کیا نہیں ہے؟ دکھ نہیں ہے، اس کے پاس امید ہے۔ وہ یہ نہیں سوچ رہا میں نے ماضی میں کیا نہیں کیا، جوانی میں کیا نہیں کر سکا، یہ نہیں بات اس کے پاس۔ اس کے پاس امید یہ ہے کہ میں نجات کو دیکھوں گا، نجات کی امید ہے۔ آپ کے پاس آج کے دور میں کیا امید ہے؟ کیا آنے والی زندگی کے بارے میں امید ہے کہ بھئی میں آج چاہے خدا مجھے بلائے اور میں حاضر ہوں، آج خدا مجھے بلائے گا، میرا ایمان ہے کہ میں بری جگہ پہ خدا مجھے رکھے گا؟ میں اکثر بات اپنے آپ سے بھی سوال کرتا ہوں، جیسے اس نے بندے کی تیار ہے، کہنے لگا خدا مجھے کو اپنے بندے کو امن سے رخصت کرنا تیار ہو جانے کے لیے۔ اپنے آپ سے سوال کرنا، ہر 2-4 دن کے بعد اپنے آپ سے سوال کرنا کہ اگر آج ہی میری جان نکالنی چاہے کہ آیا میں تیار ہوں یا نہیں، اور 70-80% میرا جواب ہاں ہوتا ہے۔ اپنی ذات سے سوال کرتا ہوں کہ میں اگر آپ مجھے خدا بلائے گا میں تیار ہوں، تو پھر یقیناً میں کہتا ہوں یہ میرا جواب ہوتا ہے۔ اکثر اوقات اپنے حساب سے کبھی خود سے بات چیت بھی کرنی چاہیے نا، اپنے آپ سے بات چیت بھی کرنا بہت ضروری ہوتا ہے۔ تو یہ بندہ جو ہے، یہ شمعون نبی جو ہے، یہ تیار ہے، امید میں ہے، اور امید کیا ہے کہ وہ دیکھے گا خدا کے منصوب کو، دیکھنا لے، موت کو نہ دیکھے گا۔ وہ روح کی ہدایت سے ہیکل میں آیا، اور جس وقت والدین اس بچے کو اندر لائے تاکہ اس کے شریف فرائض ادا کریں، تو اس نے اسے گود میں لیا اور خدا کی حمد کر کے کہا، اے مالک اپنے قول کے مطابق اب تو اپنے بندے کو امن سے، میری آنکھوں نے تیری نجات دیکھی ہے جو تو نے سب امتوں کے روبرو تیار کی، غیر قوموں کے لیے انکشاف کر دیا۔ سو اس طریقے سے وہ تیار ہے جانے کے لیے، نجات کی بات ہے۔ اور تیسری اہم بات اس میں دیکھتا ہوں وہ ہے یہاں پر ایک اور خاتون ہے، اس کا نام ہنا ہے، ہنا بنت فنویل، ایک نبیہ تھی، اور وہ 84 برس کی تھی۔ کنوار بن کے بعد 7 سال تک اپنے شوہر کے ساتھ رہی، اور اب اس کی عمر کتنی ہو گئی تھی؟ 84 سال۔ وہ ہنا وہ جو ہے ہیکل کی خدمت دن رات کیا کرتی تھی، وہیں پہ رہنا، وہیں پہ دعا کرنی، وہیں پہ اپنی زندگی گزارنا۔ زندگی کا مقصد یہ تھا خدا کے گھر کی خدمت کرنا۔ اور میں دیکھتا ہوں یہاں پر بھی بہت سارے کردار ہیں ہمارے ارد گرد ہیں جو خدا کی گھر کی خدمت کرتے ہیں۔ کبھی نہیں سوچے بھائی پرفیکشن، نہیں جی یہ ہے وہ ہے۔ میں ہمیشہ دیکھتا ہوں نہیں بھائی ان میں پرفیکشن ہی دیکھتا ہوں۔ کچھ کردار ہیں جو میں دیکھتا ہوں ہمارے سامنے ہیں جنہوں نے ساری زندگی چرچ کے لیے وقف کی، خدمت کی۔ ابھی بھی چاہیے نوجوان ہے، بچہ بچانے میں رہا ہے، منور کتنے سالوں سے خدمت کر رہے ہیں چرچ۔ ہم اس پہ سو اعتراض کریں، اس کے بعد پہ اعتراض کریں، اس کے اسٹائل پہ اعتراض کریں، اس کے کبھی لیٹ آنا یا یہ وہ، مجھے نہیں پتا لیٹ آنا کیا تھا کہ ہم اعتراض کر سکتے ہیں، لیکن وہ کتنے سالوں سے خدمت کر رہا ہے، منظور ہے، یا ایسے اور لوگ بھی ہیں جو چرچ کی بوا جی، ہمارے بزرگان ماجی ہیں، نظیر علی، تو ایسے بہت سارے ہیں جو چرچ کی خدمت ریگولر کر رہے ہیں۔ آج کے دور کے مقدس ہے، آج کے دور میں تو اپنے آپ کو نہ سمجھے کہ ہم سیدھے ہمیشہ نماز کرنے کے لیے آپ کو خدا نے یہ برکت دی، یہ تحفہ دیا، یہ توڑا دیا اور آپ اس کا بھرپور استعمال کر رہے ہیں۔
جو حصے میں اہم بات کیا ہے؟ اس حصے میں بتایا گیا یہ آشیر کے قبیلہ سے ہے. آشیر کا قبیلہ، آشیر سے مراد ہے ہیپی، خوش رہنا. یہ خوش رہنے والا قبیلہ ہے، غریب ہے، کمزور ہے، کیونکہ 84 برس کی نا کمزور ہے لیکن خوش رہتی ہے. اور جو خدا کے گھر میں خدمت کرتے ہیں وہ خوش رہتے ہیں. جو خدا کے گھر میں خدمت کرتے ہیں وہ کیا رہتے ہیں؟ خوش رہتے ہیں. میں دیکھتا ہوں، میں سوچتا ہوں بھائی جان جو ہے وہ کافی سالوں سے گھر کی خدمت کر رہے ہیں، بھائی بھی ہمارے خدمت کر رہے ہیں کافی سالوں سے. اور یہ خوشی جو ہے یہ انسان کو اندر سے اس کو سیٹسفائی کرتی رہتی ہے، کہیں نہ کہیں خدا کے ساتھ ربط میں رکھتی ہے کہ بھئی ہم کچھ نہ کچھ زندگی میں کر رہے ہیں. بڑا اہم بات ہے. یہ 7 سال شوہر کے ساتھ رہی ہے اور 84 برس ہو گئے. 7 اور 84 یہ اعداد و شمار بڑے معنی خیز ہوتے ہیں. جیسے کہ مکاشفہ کی کتاب میں اعداد و شمار بہت ساری باتیں ہمیں بتاتے ہیں. جیسے کہ مثال کے طور پر 3 کا عدد، تسلیس کا عدد، کامیت کا عدد، اور 3.5 کا نامکمل، 7 کا عدد مکمل ہے، نامکمل مکمل ہے. اور جو ہے کاشفہ کی کتاب میں 7 شمعدان، 7 اور کیا 7 کون کون چیز، 7 آسمان. اچھا جی، اور 7 سیکرمنٹ ہے کسی میں بائبل میں. اور کیا 7 دنوں میں کائنات مکمل ہوئی سے، ٹھیک ہے. اور 7 کیا ہے مکاشفہ کی کتاب میں؟ 7 سنگ، صحیح ہے. 7 شمعدان ہیں، 7 مقرر فرشتے ہیں، صحیح. پھر 4 گھوڑے ہیں. تو 7 کا عدد بہت ساری. پھر 12 کا عدد آ جاتا ہے، 10 کا عدد آ جاتا ہے، 40 کا عدد آ گیا، صحیح. اور 6 کا عدد آ گیا، صحیح. 7 کامل ہے اور 6 نامکمل ہے. 1000 آ گیا، مراد مختصر رسہ ہے. تو ایسے بہت سارے اعداد و شمار ہیں. آج جو ہمارے سامنے اعداد و شمار رکھے گئے 7 اور 84 بڑے معنی ہیں. 7 مکمل اور اس کے بعد 84. 7 اور 84 اور 12 کا عدد مکمل ہے. 12 قبائل، 12 شاگرد، 12 ہیکل کے دروازے، یروشلم کے دروازے 12. تو اس طریقے سے 12 کا عدد مکمل، 12 رسول. تو اس طریقے سے 12 کا عدد. اور اگر آپ دیکھیں 84 کو 7 سے تقسیم کریں تو کتنا بن جاتا ہے؟ 12. مراد یہ 7 سال نکاح میں رہی ہے، شوہر کے ساتھ رہی ہے، اب 84 برس کی ہو گئی ہے. تو اس کی عدد زندگی میں یہ کاملیت ہے. 7 12 کو 7 سے ضرب دیں تو 84. مراد یہ خاتون جو ہے ایک طرح سے اپنے اندر غریب ہوتے ہوئے، کمزور ہوتے ہوئے، ہیکل کی خدمت کرتے ہوئے یہ خوش ہے اور یہ کاملیت میں شامل ہے. تو جو خدا کے گھر کی خدمت کرتے ہیں نا، یاد رکھیں کہیں نہ کہیں خدا ان کو کاملیت کی طرف لے رہا ہے، خدا ان کو برکت دے رہا ہے. چاہے یہ چھوٹے آلٹر سرورز ہوں، صحیح ہے، یہ بیٹیاں ہوں، بیٹے ہوں، خدا ان کو برکت دینے سے یہ برکت ملتی ہے اور یہ آگے بڑھتے جاتے ہیں. پھر جو ہے آگے چل کر وہ پیشن گوئی کرتا ہے جو یہاں پر شمعون کہ تیری جان سے تلوار گزر جائے. مقدسہ مریم کو بتایا جا رہا ہے، اس پر پیشن گوئی کی جا رہی ہے. اور جو ہے یقیناً مقدسہ مریم میں یہ پیشن گوئی ہوئی ہوتی ہے. اور ماں کا دل جو ہے ہمیشہ اپنے بچوں کے لیے دھڑکتا ہے، پریشان رہتا ہے. آج کے دور میں والدین کو کیا چیز سنبھال رہے ہیں؟ جب آج ہم منا رہے پاک خاندان کی، ماں باپ کے دکھ کیا ہے؟ ان کے بچے ان کی سنتے نہیں ہیں، ان کے بچے ان کے پاس میں بیٹھتے ہیں، ان کے بچے جو ہے وہ اپنی منمانی کرتے ہیں، ان کے بچے جو ہے وہ ہٹ ترمیم پہ تلے ہوئے ہیں، ضدیں کرتے ہیں. تو پھر کیا کیا جائے؟ بھائی میں یہ سوچتا ہوں، میں یہ جو
साइकोलॉजिकल पहलू देखता हूँ और फलसफा जिंदगी का मैंने कहीं ना कहीं बनाया। तो आप ना रखें, क्या ना रखें? जैसे घर में बेटा पैदा हुआ तो वाबस्ता बच्चे से, लो जी साढ़े बुढ़ापे का साल बेटा होगा, ये पैना तहफुज करेगा, पैना शादियां करेगा, शादियां नहीं करेगा, शादियां ये करेगा, वो करेगा, साढ़े पोते पोतियां पैदा होंगे तो फिर असं उन्होंने खिडान करांगे और उस दिन वो शादी करे 2-4 साल के बाद ये लैला, वो आपको देखना पसंद ना करे तो आप में वो बस्तर करनी। हो सकता है जैसे ही वो बड़ा हुआ है उसने पैसे अपने लैला रखने शुरू कर दिए। हमने तो बच्चों से रख ली, क्यों तो रखे भाई? आपने उससे पूछ के थोड़ी जन्म दिया उसको कि तेनों से जन्म दे लगे तो पुत्र जमी है ना जमी, पूछा आपने उनसे? जब आपने उसको जन्म पैदा करते हुए नहीं पूछा तो आपको क्यों पूछे भाई? क्यों तो रख रहे हो उनसे? और हमारे तवक्कुआत रखना हमारे बच्चों से यही हमें गम की तरफ और मौत की तरफ लेकर जाता है। आपने शादी की, बच्चे उनको जन्म दिया, आपने अपनी जिम्मेदारी को पूरा किया, वो अपनी जिम्मेदारी पूरा करे या ना करे उन पर छोड़ दे। आपको को ना रखे कि मेरा पुत्र बड़ा होएगा तो मैनू संभालेगा, मेरी धी ने बड़ी होएगी तो मेरी गल बनेगी, मेरी मर्जी के खिलाफ जाएगी नहीं भाई, उसकी अपनी मर्जी है। जैसे वो 12-13 साल की 14 साल के होने लगते हैं उनके दिल धड़कने लगते हैं, वो हवा में उड़ने लगते हैं, वो अपनी मनमानी करना चाहते हैं, वो वालिदैन की कैद में नहीं रहना चाहते, वो वालिदैन से अलग रहना चाहते हैं। और हमारी को यही है कि बच्चे साड़ी गल लाजमन बनना, हम जबरदस्ती बनवाना चाहते हैं और जब जबरदस्ती नहीं भी चलती फिर वो अपनी बगावत पर उतर आते हैं और फिर हम रोते हैं, हम नामदान करते अपनी औलाद को कई दफा किधर ना होते मानी जाए। तो भाई तो क्यों रखी आपने? क्या आपने पूछा पैदा करते हुए कि हम तुम्हें पैदा करने लगे? आपने तो नहीं पूछा उनसे। तो अभी उनकी जिंदगी है, आपने अपनी मर्जी से शादी की, आपने अपनी मर्जी से बच्चों को पैदा किया, अब उनको अपनी मर्जी करने दो, उन पर छोड़ दो कि वो अपनी जिंदगी का खुद फैसला करें। लेकिन आपने नमूना जरूर देना है। आपने नमूना नहीं दिया तो उन्होंने भी वही नमूना पाना है जो आप कर रहे हो। आप जो अपने वालिदैन के साथ कर रहे हो उन्होंने भी वही रवैया अपना लेना है। तो आप ना रखो, लेकिन ये जरूर करो कि अपने अमाल को बेहतर करना शुरू कर दो, तभी खानदान बेहतर हो जाएगा। हम बच्चों से तो लगा कर रखें, बच्चे आजकल मोबाइल नहीं छाड़ दें तो आपका वक्त कहाँ गुजरता है? माँ हो या बाप हो, चाहे आपकी उम्र 40 साल हो 50 साल हो, दोस्तों के साथ गुजरता है, बाहर गुजरता है, ये काम में लगे रहते हैं, पैसा जोड़ने के चक्कर में लगे रहते हैं, या अपने बच्चों को टाइम देते हैं, खुदा को भी वक्त देते हैं जिसने जिंदगी की इसने हिम्मत दी कमाने का अपनी। सो इसी बात के साथ कि भाई तो अखबार रखनी है तो खुदा से रखो, खुदा रहम करेगा, खुदा भला करेगा, खुदा मेरे साथ है, खुदा मुझे मायूस ना होने देगा। खुदा से तवक्कुल रखो, बच्चों से तवक्कुल, बच्चों से तवक्कुल छोड़ दोगे खुश रहोगे, नहीं तो हमेशा दुख ची रहोगे। साढ़े बच्चे का नहीं सुनते, साढ़े बच्चे ये बात है। आखिरी बात आज के तमाम किरदारों में जिसको अक्सर नजरअंदाज किया जाता है वो है बाप का किरदार। और यहाँ पर देखते हैं हजरत यूसुफ का एक जुमला नहीं का, पूरी बाइबल मुकद्दस में बड़े बड़े बातें करने वाले, जैसे अभी मैं 10-15 मिनट से बात कर रहा हूँ, नूह को देख रहे अपना काम करता लेकिन भी बातचीत फिर भी खुदा से कर रहा था। इब्राहिम को देख रहे लंबी बातचीत खुदा से, कभी वो सदूम और अमूरा के लिए सिफारिश करते, खुदा ऐसे कर दे, तू खुदा बुरा ना बनाना, मैं अगर ये कहूँ तो ये हो जाए, खुदा ऐसा ना ऐसे हो जाए, खुदा तू मेरे साथ क्या कर रहा है, ये हो रहा है, बड़ी लंबी बातचीत। मूसा को देखें वो लंबी बातचीत, दाऊद
بادشاہ کو دیکھیں وہ بھی طویل اس کی باتیں کلام خدا میں. اور اس کے علاوہ اشعیا کو دیکھیں, ارمیا کو دیکھیں, حزقیل کو دیکھیں, ہوشیار, یوئیل کو, آموز, اوبیدیہ, یونس, میکا, نحوم, لوگ سب کے عجائب زبیں باقی لگتا ہے جن کو بھی دیکھتے ہیں لمبی لمبی خدا سے یہ باتیں ان کی کلام کرتے ہیں. حضرت یوسف ایک جملہ بھی نہیں کہا, خاموش ہے لیکن سن رہا ہے. کیا کر رہا ہے وہ؟ سن رہا ہے. اور کس کی سن رہا ہے؟ خدا کی. سنیے, اس کے باوجود جتنے بھی تمام مقصین ہیں دنیا میں آئے ہیں, تمام مقصین میں سے حضرت یوسف کا رتبہ بڑا ہے. اگر جب وہ بات چیت نہیں کر رہا, اگر ایک جملہ بھی نہیں کہا, لیکن اس کے لیے باوجود اسے رتبہ بڑا مل گیا کہ وہ جو انبیاء, جو بادشاہ منتظر تھے مسیح کو دیکھنے کے, اس کے جو ہے پالنے والا باپ بن رہے ہیں. اہم ذمہ داری دی گئی ہے خدا کی طرف سے. خاموش ہے, خاموش مقدس ہے. تو عزیز بہنوں بھائیوں, اکثر اوقات ہم خاموش رہتے ہوئے, والدین کبھی کبھی خاموش رہتے ہوئے بڑے پیغام بچوں کو دے جاتے ہیں. بڑی باتیں خاموشی ہماری جو ہے وہ ادا کر جاتی ہے. کبھی زیادہ بولنا بچوں کو اریٹیٹ کر دیتا ہے. اس لیے آج میں بڑوں سے مخاطب اس لیے ہوں کہ مجھے یہاں پر بڑے نظر آ رہے ہیں. اگر بچے نظر آتے تو شاید میں بچوں کی مناسبت سے ان سے منسلک بات چیت کرتا, لیکن چونکہ زیادہ مجھے یہ 40 سال والے, 50 سال والے, 60 سال والے نظر آ رہے ہیں, اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ ابھی بھی نہ کوئی بات نہیں, خدا نے آپ کو وقت دیا ہے, ابھی بھی اپنے زندگی کو اور زیادہ مولڈ کرنا, اور زیادہ بدلنا شروع کریں, تاکہ جو ہمارے بچے, ہمارے پوتے پوتیاں, ہمارے نواسے نواسی, ہمارے رشتے دار جو ہے ہمارے رویوں کو دیکھ کے اپنی زندگیوں کو تبدیل کریں. کہ خدا ہم سب کو ایسا کرنے کی توفیق دے تاکہ اپنے ساری خاندان اپنے گھروں میں, محلوں میں بنائے. مسیح خدا ان کے وسیلہ سے آمین. آئیں جو ہم سب کھڑے ہو کر اپنے ایمان کا اقرار کریں. رسولوں کا عقیدہ جو آسمان زمین کا خالق ہے, اور اس مسیح پر جو اس کا اکلوتا بیٹا اور ہمارا خداوند ہے, اور اس کی قدرت سے ایک بڑا اور ہماری زندگی سے پیدا اس سے پہلے اس کے رہنے میں بلایا, اس کو دعا بن گیا, بن گیا حضرت خدا کسی اور کو سے جی اٹھا, آسمان پر چڑھ گیا, بڑا آدمی بابا گیا, اور اس کو دونوں کو دعا بنایا گیا. میں آمن قدس پر پاک ہے کسی زیاد مقسم شرابت گناہوں کی معافی جسے بشی اٹھنے اور ہمیشہ زندگی پر آمین. آئیں سو خدا کے حضور اپنی بنتی التجائے پیش کریں. آج خدا ہم سے دعا کرتے ہیں پاک ماں کلیسیا رہنماؤں کے لیے, پاپا اعظم کے لیے, کہ خدا ہمیں اچھی سے عطا کرے تاکہ وہ کلیسیا کی رہنمائی اور زیادہ بہتر طریقے سے کرتے رہیں. عزیز اس مقصد کے لیے دعا کریں. اے خدا ہماری دعا سن. موقع ہے کہ آپ کے خدا کے حضور میں دعا کریں پاپا اعظم فرانسس کے لیے کہ قدوس باپ انہیں اپنی حفاظت اور پناہ میں رکھے. عزیزو دعا کریں. اے خدا ہماری دعا سن. دعا کریں تمام مشن صاحبان, کائنوں کی کل جماعت, بردر, سسٹرز اور خادمان دین کی خدمت کہ رحیم خداوند ہر روز ان کے بشارتی کاموں میں مدد و رہنمائی کرے. عزیز اس مقصد کے لیے دعا کریں. اے خدا ہماری دعا سن. دعا کریں آج کے پاک کلام کے لیے کہ مہربان خداوند ہم سب کو آج کے کلام کے مطابق چلنے کا فضل عطا کرے اور خادم کو روح کی معمولی عطا کرے. عزیزوں مل کر دعا کریں. اے خدا ہماری دعا سن. دعا کریں دنیا میں امن اور سلامتی کے لیے کہ خدا باپ اور سلامتی کا شہزادہ ہم سب کو بھائی چارے کی روح عطا کرے. عزیزوں مل کر دعا کریں. اے خدا ہماری دعا سن. دعا کرتے ہیں اپنے عزیز بیٹے کے لیے جس نے خدا کا کلام یہاں پر بڑے اچھے طریقے سے بیان کیا اور ہماری روح کو پیدا کی ہے.
खुदा इसे सेहत तंदुरुस्ती अता फरमाए और अपने गहरे में ले जाए ताकि और खुदा उनकी खिदमत में बढ़ता जाए। अजीजों मिलकर दुआ करें। बेटे के माँ बाप के लिए दुआ करते हैं जो दुख में परेशानी में अगर हैं तो खुदा उन्हें बरकत अता फरमाए। अजीजों मिलकर दुआ करें। दुआ करते हैं छोटी कलीसिया के लिए जो खुदा के हुजूर में है, ये सब एक आखिरी दिन में है। खुदा तमाम कलीसिया के दुख परेशानियों को दूर करे। अजीजों मिलकर दुआ करें। कि प्यारा खुदावंद, आज पाक खानदान की ईद के मौका पर तमाम वालिदैन को ये फजल अता फरमाए कि वो पाक खानदान के नमूने पर चलते रहें और अपने खानदान को, उस छोटी हैकल को एक बेहतर जगह बना सकें। अजीजों, इस मकसद के लिए दुआ करें। आए खुदा हमारी बुलंद ताकत और तमाम शफ़क़त के सजदे जो दुआएं तेरी कलीसिया की दुआ के साथ मांगती तू उन्हें कबूल फरमा और बख्श दे कि उसका हम तक पहुंचे मसीह के नाम में आमीन।
खुदावंद इस कुर्बानी को आपके हाथों से अपने नाम की बड़ाई के लिए और हमारे बचपन की सारी कलीसिया के भलाई के लिए मंजूर फरमाए। ऐ खुदावंद हमारे खुदा, हम कफारी की कुर्बानी तेरे हजूर गुजारते हुए तुझसे मिन्नत करते हैं कि खुदा की हमारी माँ और मुकद्दस यूसुफ की सिफारिशों की बदौलत तो हमारे गुलामों को अपने फजल और सलामती में हमेशा कायम रख, मसीह खुदावंद के वसीला से आमीन। खुदावंद आपके साथ हो, आपके साथ भी हो। हम खुदावंद की तरफ ध्यान लगाएं, हम ध्यान लगाते हैं। हम खुदावंद अपने खुदा का शुक्र करें। ये वाजिब और दुरुस्त है। ये वाकई वाजिब और नहायत मुनासिब है कि उस बाप के हर वक्त और हर जगह तेरे प्यारे बेटे के वसीला से तेरा शुक्र अदा करें। आज की मुबारक ईद के भेद की हकीकत इसमें है कि उसकी ज़ाती अलूहियत हमसे छुपी तो रही, मगर वो हमारी तरह इंसान बनकर अपनी बशरियत में हम पर ज़ाहिर हुआ। वो वक्त के शुरू से पहले बाप से पैदा हुआ और हमारी वक्त के असर में आ गया, ताकि अपने आप को सब गिरोहों को उठाए, तमाम बिगड़ी बातों को बिल्कुल संभाले और इंसान को हमेशा मौत से रहा करके आसमानी बादशाह में दाखिल होने के लिए फिर बुलाए। इसलिए हम फरिश्तों और तमाम मुकद्दसीन के साथ हम आवाज़ होकर ये कहते हुए तेरी हम और सना करते हैं। हमारी दुआएं कबूल कर पाक रूह को भेज, ताकि इंसानी ये रोटी और मैं पाक मतबरी हो और हमारे खुदा यीशु मसीह का बदन और खून बने। उसे उठाने के लिए तैयार होकर अपने आखिरी खाने के मौका पर रोटी ली, उसने शुक्र किया, रोटी तोड़ी और ये कहकर अपने शागिर्दों को दी, तुम सब इसमें से लो और खाओ, ये मेरा बदन है जो तुम्हारे लिए दिया जाएगा। इसी तरह उसे खाने के बाद मैं का प्याला भी लिया, उसने दोबारा शुक्र किया और ये कहकर प्याला अपने शागिर्दों को दिया, तुम सब इसमें से लो और पियो, नए रब के अहद में मेरे खून का प्याला है जो तुम्हारे बल्कि बहुत सारे लोगों के गुनाहों की माफी के लिए बहाया जाएगा। मेरी याद में यही किया करो।
हमारे ईमान का भेद तेरी मान का ऐलान करके, तेरी मान का ऐलान करके, तेरा बस है बाप, हम तेरे बेटे के मरने और छूटने को याद करते हैं। हम जिंदगी की रोटी और निजात का प्याला तेरे आगे पेश करते हैं। हम तेरा शुक्र अदा करते हैं कि तूने हमें इस लायक समझा कि तेरे सामने हाजिर होकर तेरी इबादत करें। हम आज इसी के साथ इंतजार करते हैं। बख्श दे कि मसीह का बदन और खून लेकर और रूह कुदस की तासीर से आपस में एक बने। ऐ खुदा, अपनी कलीसिया को याद कर और साथ ही हमारे रूहानी बाप पापा ऐसा फ्रांसिस, हमारे बिशप बैनी और अपने सरकारियों को भी याद कर। तेरी कलीसिया तमाम दुनिया में फैली है, उसे कामल होने पर अता फरमा। हमारे उन बहनों और भाइयों पे भी नजर कर जो जुटने की भी तरफ से नीच तमाम रहमों को याद कर और उनको अपनी रोशनी में कबूल फरमा। हम से विनती करते हैं हम सब पर रहम कर, ताकि हम खुदाम की मुबारक मान वाली मरियम, मुकद्दस यूसुफ का निहायत पाक शोहर, तमाम मुबारक रसूलों और मुकद्दस फ्रांसिस ऑफ असीसी, मुकद्दस क्लारा और सब कस्सों के साथ जो जहां में तेरी मर्जी पूरी करते रहे, हमेशा की जिंदगी में शरीक हो और तेरे बेटे यीशु मसीह की वसीला से तेरी हम पसंद कर सकें। उसी के जरिए उसी के साथ उसी तुझ का मुतले खुदा बाप और उनके की बरागत में काबिल इज्जत और ताज़ीम छाया है हमेशा से हमेशा तक। आमीन। आइए सब अपने निजात देने वाले से राय पाकर पूरे भरोसे ईमान के साथ उसी तरीके से दुआ करें जिस तरीके से खुदा ने हमें सिखाया। आए हमारे बाप तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाही आए, तेरी मर्जी जैसे आसमान पर भी होती है जमीन पर भी हो। हमारे रोज की रोटी आज हमें दे और जिस पर हमारी कर्जदार को बख्शते हैं तू हमारे कर्ज को बख्श और हमें आजमाइश में न पड़ने दे बल्कि बुराई से बचा। आमीन। ऐ खुदा हमसे इस सबरतों से बचा इंद्र में इस्लाम की बख्श, ताकि अपने शफ़क़त की तौफीक से अपने मुबारक उम्मीद के पूरे होने और मसीह के आने का इंतजार करते हुए हर वो गुनाहों से आज़ाद और मुसीबत से महफूज रहें। क्योंकि बादशाह हमेशा ही रही है। ऐ खुदा इस पर मसीह को से कहा, मैं तुम्हारे पास सलाम चढ़ाया तो मैं अपने इस्लाम को देता हूँ। हमारे गुनाहों पर ही बल्कि कलीसिया के ईमान पर नजर कर उस वो सलामती का हाथ बख्श जो तेरी मर्जी के मुताबिक है। आमीन। खुदा की सलामती हर वक्त आप सबके साथ हो, आपके साथ भी हो। आए हम एक दूसरे की सलामती चाहें। आए खुदा के बंदे जो जहां के गुनाह उठाए जाता है हम पर रहम कर। ऐ खुदा के बंदे जो जहां के गुनाह उठाए जाता है हम पर रहम कर। ऐ खुदा के बंदे जो जहां के गुनाह उठाए जाता है हमें सलामती रख। बहनों भाई भी है खुदा का बर्रा हमारा खुदा यीशु मसीह जो हलीम और फतन बनकर हमारे दरमियान आया ताकि हमसे अपनी मोहब्बत का इजहार करें। मुबारक है हम सब जो इस बर्रा की ज़ियाफत में बुलाए गए। मैं इस्राएल नहीं
हमें हमेशा इसकी
شادی کی پکاریں۔ لڑکے کا نام نیلسن، والد کا نام مسرت عنایت، والدہ کا نام رشیدہ بی بی، ناصر کالونی کراچی کے رہائشی۔ لڑکی کا نام سونم، والد کا نام مشتاق جلال، والدہ کا نام پروین بی بی، ضیاء